राव उमर हाशिम खान पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हमायत याफ्ता उम्मीदवार इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं। राव साहब, बहुत शुक्रिया आप हमारे साथ शामिल हो रहे हैं। अब आप लोग आज़ाद हैसियत में हैं, तो सबसे पहले तो अपना सिंबल ही बता दीजिए कि आपका इलेक्शन सिंबल क्या होगा। जी, मैं हमारा इलेक्शन का सिंबल जो है वो प्याला है। मैं नेशनल असेंबली और प्रोविंशियल असेंबली दोनों सीट्स पे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हिमायत से लड़ रहा हूँ। और नेशनल असेंबली पे मेरा सिंबल प्याला है और जो सूबाई असेंबली है उस पे मेरा सिंबल लैपटॉप है। तो कौमी पे आपका मुकाबला किससे हो रहा है? मानिका साहब से? अहमद रजा मानेका साहब के साथ मुकाबला है। मानिका साहब यहाँ 2018 में मुंतखब हुए हुए हैं कौमी असम्बली, 2 में भी मुंतखब हुए थे, 18 में भी मुंतखब हुए, तो मुकाबला तगड़ा है आपका। जी, इंशाल्लाह ताला बहुत अच्छा मुकाबला करेंगे हम, और जो मौजूदा हालात हैं उसमें इंशाल्लाह हम सरप्राइज़ देंगे यहाँ से। आपकी ग्राउंड पे सपोर्ट मौजूद है पीटीआई वालों की, पूरे पाकिस्तान में हम सब जगहों पे गए हैं, सिर्फ एक चैलेंज नज़र आता है मुझे, आपकी तंजीम टूट गई है, बहुत से बंदे आपके रुपोश हैं, तो 8 तारीख को वोटर मोबिलाइजेशन एक मसला हो सकता है। हमने जी अभी इट्स बिन 36 आवर्स 36 घंटे हुए हमें कैंपेन शुरू किए हुए। हमें निशान मिले हैं उससे तकरीबन 24 घंटे पहले, और इंशाल्लाह ताला पाक पतन से आपको बहुत अच्छा रिजल्ट मिलेगा। पाक पतन इंशाल्लाह ताला हम सरप्राइज़ देंगे। आपको यहाँ कैंपेन करने की आज़ादी, आपको पकड़ धकड़ या कोई FIR तो नहीं काटी गई? देखिए जी, यहाँ पे काफ़ी मुश्किलात रही हैं गुज़िश्ता 7-8 माह के अंदर, और काफ़ी चीज़ें हैं, पर अल्हम्दुलिल्लाह हम लोग कैंपेन कर रहे हैं। हम पुरअमन लोग हैं, पुरअमन शहरी हैं, यहाँ के लोग बहुत पुरअमन हैं, बहुत पाकिस्तान के लॉ अबाइडिंग सिटीजन्स हैं, ऐसा कोई मसला नहीं है। इंशाल्लाह ताला अगर हमें कैंपेन सही तरीके से करने दी गई तो इंशाल्लाह ताला हम यहाँ से अच्छा रिजल्ट देंगे। अभी तक कैंपेन करने की आज़ादी है या रुकावट है? जी, अभी तक तो ठीक चल रहा है काम। अभी ठीक चल रहा है। अगर आपको इलाके के अवाम मुंतखब करते हैं तो क्या चीज़ मुख्तलिफ पाक पतन के लिए करना चाहिए? देखें जी, मेरे दादा यहाँ से 3-4 दफ़ा MNA हुए हैं, राव हाशिम खान, और जब वो लास्ट दफ़ा MNA हुए थे तो यहाँ पे उन्होंने एयरपोर्ट मंजूर कराया था पाक पतन के लिए, क्योंकि हमारे यहाँ बाबा फरीद शकरगंज का मज़ार है और ज़ायरीन पूरी दुनिया से यहाँ आते हैं। और यहाँ पे जब वो एयरपोर्ट मंजूर कराया था तो उसके बाद जब नेक्स्ट गवर्नमेंट PMLN की आई तो उन्होंने वो एयरपोर्ट ख़त्म करा दिया। हमारा बड़ा मुतवस्त इलाका है, यहाँ पे ना यूनिवर्सिटीज़ हैं ना कॉलेजेस हैं, हमारे यहाँ रूरल एरिया बहुत ज़्यादा है, बड़े बड़े गाँव हैं, 40-40 हज़ार 50-50 हज़ार आबादी के गाँव हैं। हमारी बच्चियों को कॉलेजेस में जाने के लिए बहुत प्रॉब्लम्स होती हैं, माँ बाप उनके ले जाना लाना, बहुत दूर रास्ते हैं, तो किसी MNA MPA का यहाँ फोकस नहीं रहा है इन चीज़ों पे। यूनिवर्सिटी कॉलेजेस का बहुत फुकदान है। फिर उसके बाद हमारे यहाँ पे मास्टर्स लेवल के जॉब अपॉर्चुनिटीज़ बिल्कुल नहीं है, क्योंकि यहाँ सारा ज़रूरी इलाका है, इंडस्ट्रियलाइजेशन नहीं है, किसी ने यहाँ पे फोकस नहीं किया इन चीज़ों के ऊपर। मेरे फादर लास्ट ज़िला नाज़िम थे यहाँ पे पाकपतन के, उन्होंने यहाँ पे बड़ी कोशिश की कि टैक्स फ्री जोन जो है इसको डिक्लेयर किया जाए ताकि यहाँ पे इंडस्ट्री क्रिएट हो, पर अनफॉर्चुनेटली आपको भी पता है यहाँ पे उनको, जब वो ज़िला नाज़िम थे वो भी गवर्नमेंट के अगेंस्ट थे, उनको चलने नहीं दिया गया उस वक्त। तो हम कोशिश कर रहे हैं, अगर मुझे मौका मिला, मेरा सबसे ज़्यादा फोकस जॉब एम्प्लॉयमेंट पे रहेगा। बहुत हमारे यहाँ MA मास्टर्स लेवल के लोग अनएम्प्लॉयड हैं। मैं लोकली भी, नेशनल लेवल पे और इंटरनेशनल, मैं कोशिश करूंगा मेरे इलाके के लोग वो जाएं, उनको जॉब्स मिलें। इस वक्त रियाजुल हक जज साहब उकाड़ा NA 136 से हमारे साथ हैं। रियाजुल हक जज साहब, बहुत शुक्रिया आप हमारे साथ शामिल हो रहे हैं। आप कितनी दफ़ा इस हल्के से पहले जीते हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, आपका शुक्रिया, आप तशरीफ़ लाए। मैं 2015 में फर्स्टली यहाँ पे एज एन इंडिपेंडेंट कैंडिडेट इलेक्ट हुआ था, आज़ाद जीत के फिर आज़ाद जीता, नून में शामिल हुआ था, और 2018 में सेकेंडली 2 दफ़ा हो चुके हैं और तीसरा आपकी दौड़ है ये। जी, तीसरी दौड़ में शामिल हूँ। तो इस दफ़ा मुकाबला क्या लगता है, तगड़ा है? अल्लाह की ज़ात बेहतर करेगी। फर्स्टली मैंने किया था 45,000 स्कोर, मैंने लीड थी मेरी, सेकेंडली 65 थी। अब अल्लाह बेहतर करेगा इंशाल्लाह ताला। माशाल्लाह, एक दफ़ा 45,000 और एक दफ़ा 65,000। क्या कमाल करते हैं कि लोगों ने आपको इतना वोट दिया। पहली दफ़ा आप आज़ाद जीते थे, उस वक्त आपको नून ने टिकट नहीं दिया, आप खुद से शामिल हुए नून लीग में। जी, मैं खुद से शामिल तो हूँ। कमाल क्या करते हैं जिससे इतने वोट आपको पड़ते हैं? कमाल मैं तो कुछ नहीं करता, मेरा ये शहर बहुत वज़ादार लोगों का है, इनकी मेहरबानी है, अदरवाइज मुझ में की खिदमत करते हैं, कोई खिदमत खातिर करते हैं? कोशिश करता हूँ। क्या खिदमत करते हैं? मेरे शहर का जो इंफ्रास्ट्रक्चर के पॉइंट ऑफ व्यू से सबसे बड़ा इशू है ना, वो है सीवरेज का। और मैं बतौर नाज़म भी, मैं आपको बताऊं, 2005 में फर्स्टली मैं नॉन पॉलिटिकल फैमिली से हूँ। 2005 में फर्स्टली मैं इलेक्ट हुआ था नाज़म। लाहौर डिवीजन में सबसे ज़्यादा लीड थी, 3,278 वोटों से मैं जीता था लाहौर डिवीजन, उसमें साहिवाल डिवीजन नहीं था। तो अल्लाह का एहसान है, पब्लिक सर्विसेज के हवाले से मैं कोशिश करता हूँ, और मेरा शहर ऐसा लोगों का मुश्तमिल है कि आप इनका थोड़ा सा करें, ये आपको 1,000 गुना रिटर्न करते हैं। आप जब से नाज़िम बने हैं तो आपने शहर की तरक्की के लिए कौन सी ऐसी चीज़ें हैं जिसको आप कह सकते हैं कि ये मेरी अचीवमेंट्स हैं, मैंने ये काम किए हैं? कौन अल्हम्दुलिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह। मैंने उकाड़ा में जो मेरा ख्वाब था ना,
وہ تھا اوکاڑا یونیورسٹی کا. یہاں پہ راؤ سکندر اقبال مرحوم نے یونیورسٹی آف ایجوکیشن کی بنیاد رکھی تھی، لیکن وہ ایک کیمپس تھا. 2700 اس کی تعداد تھی بچیوں کی. آج الحمدللہ 24,000 بچے اور بچیاں پڑھ رہے ہیں اوکاڑا یونیورسٹی میں. یہ میری ایفرٹ کے بعد، اگر اللہ کے کرم کے بعد، یہ میاں شہباز شریف صاحب کا تحفہ ہے. اور اب ہم نے جب میاں حمزہ صاحب 2 سال کے لیے بنے تو اوکاڑا میڈیکل کالج کا تحفہ دیا اوکاڑا کو. اب ہمت کریں ایک کمپیوٹر سائنس کی یونیورسٹی بنائیں، کیونکہ دنیا ساری اب بچے خالی وہ سوشالوجی اور اس طرح کے مضمون پڑھ کے آگے نوکریاں نہیں ملتی، بے روزگار سڑکوں پہ پھرتے ہیں. تو کمپیوٹر سائنس کی، آرٹیفیشیل انٹیلیجنس کی ایک یونیورسٹی بنائیں، لوگوں کو تحفہ دیں اس علاقے میں. انشاءاللہ اس میں ایک اور بھی ایڈ یہ وعدہ کر رہے ہیں آپ؟ انشاءاللہ وعدہ کروں، ایک اور بھی آپ کو کروں. کہاں بنوائیں گے اوکاڑا میں؟ اوکاڑا میں ہمارے پاس بہت جگہ ہے. اوکاڑا یونیورسٹی کے ساتھ ہی اس شہر کو ایجوکیشن سٹی بنائیں گے انشاءاللہ تعالی. 2 سال نہیں بھی بات کرنے دیں. بات یہ ہے کہ یہاں پہ میڈیکل کی فیسلٹیز بہت زیادہ ناپید ہیں. میڈیکل کالج پہلے بنانے کی سب سے بڑی وجہ، میرے والد صاحب ہاسپٹل میں گئے، میں آپ کو بتاؤں بڑی دردناک ہے. میں MNA تھا، 17 منٹ تک وہ اسٹریچر پہ رہے، میں انہیں ایک انجیکشن تک نہ لگوا سکا. اس کے فوراً بعد میں نے کوئی ہاسپٹل کی اپگریڈیشن بھی کی، نیا ہم نے ایمرجنسی بلاک بھی بنوایا. لیکن ہمارے پروفیسر ڈاکٹرز یہاں پہ اس لیے نہیں آتے کہ یہاں پہ ہماری لوگوں کی پیئنگ کیپیسٹی نہیں ہے. اب پیئنگ کیپیسٹی کو بھی ہم نے انشاءاللہ تعالیٰ یہاں پہ بہتر کرنا ہے. یہاں پہ اوکاڑا جو ہے نا، ہم فری اکنامک زون بنانے کے لیے ہم ایفرٹ کریں گے انشاءاللہ تعالیٰ. انڈسٹریل اسٹیٹ لے کر آئیں گے فری ٹیکس زون کے لیے. کسی زمانے میں یہاں آپ کی کاٹن واٹن اور یہ کراس بڑی زبردست قسم کی ہوا اب کرتے یہاں تھے. پہ اب آپ یہ دیکھیے، یہاں پہ یہ جو آپ کا پوٹیٹو ہے، یہ 23% آف ٹوٹل پروڈکشن یہاں پہ ہے. 21 آف میز. کاٹن کدھر گئی؟ کلائمیٹ چینج کی وجہ سے یہاں سے چینج ہو گیا. ایک چیز جو اور آپ اس علاقے کی خدمت کر سکتے ہیں نا، کرنا حکومت کو چاہیے، لیکن کیونکہ آپ منتخب نمائندے، آپ کے نزدیک کے ادارے ہیں نیاب کے نام سے، نبجی کے نام سے، جو کاٹن ریسرچ کا کام کرتے ہیں، تو آپ کو اوکاڑا کے لوگوں کو ایک تحفہ دینا چاہیے. کاٹن ریسرچ انسٹیٹیوٹ، جو یہ لیف کرل وائرسز آ جاتے ہیں، ویدر سے پیسٹ اٹیک ہوتا ہے، کاٹن تباہ ہو جاتی ہے، ڈو سم تھنگ جس سے کاٹن ریوائیو ہو جائے، قوم کی خدمت. انشاءاللہ کاٹن ریسرچ انسٹیٹیوٹ انشاءاللہ. 2 وعدے آپ سے دوسری بات، ایک کمپیوٹر سائنس یونیورسٹی کا اور ایک کاٹن ریسرچ. ایک میری بھی سنیں. یہ جو جس جگہ آپ کھڑے نا، یہ لینڈ آف ملک اینڈ کاؤ ہے. یہاں پہ ہمارے یا نہیں ہے، ہم نے کون سی کاؤ یہاں کی ہے؟ یہ ساہیوال اور نیلی، یہ بیسٹ بریڈ ہے ہماری. اور انفارچونیٹلی ہم وہیں پہ کھڑے ہیں جو آج سے 50 سال پہلے کھڑے تھے. یونیورسٹی آف ویٹرنری اینڈ اینیمل ہیلتھ سائنس کا ہمارا پہلا منصوبہ ہوگا انشاءاللہ تعالیٰ امیڈیٹ آفٹر الیکشن. ہمارے پاس یہاں پہ ابھی جس روڈ پہ آپ موجود ہیں، یہاں سے جب آپ فیصل آباد کی طرف موو کریں گے تو آپ کو بہادر نگر فارم ملے گا. ہمارے پاس 3000 ایکڑ جگہ پڑی ہے، پورا انفراسٹرکچر موجود ہے. یہ پروجیکٹ ایسا ہے جو ہم فوری طور پہ شروع کر سکتے ہیں انشاءاللہ تعالیٰ. وہ سب سے پہلی پرائورٹی ہے. دوسرے جو آپ سے 2 وعدے ہیں انشاءاللہ. ان کو زور دیجیے گا. آپ کے پورے علاقے کے جو نوجوان ہیں نا، ان کے بچے بھی آپ کو دعائیں دیں گے، کیونکہ یہ لڑکے آج کل BA MA کی ڈگریاں ہاتھ میں پکڑ کر نا، ایک کبھی کل پرسوں میں نے اشتہار دیکھا ہے، 16,000 روپیہ پر منتھ سیلری، اسسٹنٹ کی جاب ہے، اور آگے ریکوائرمنٹ لکھا ہوا تھا MSc تو یا MA. مطلب اس سے زیادہ تکلیف ہو سکتی ہے. 16,000 آج کل ڈرائیور کو آپ 35-40 ہزار دیتے ہیں. تو ان بچوں کو آپ کمپیوٹر سائنس، آرٹیفیشیل انٹیلیجنس، مشین لرننگ وہ تعلیم دیں کہ جس سے یہ خود کمانے کے قابل ہو. جی انشاءاللہ تعالیٰ. دوسری بات یہ کہ میں نے جس طرح پہلے ذکر کیا، یہاں پہ ہماری پیئنگ کیپیسٹی بہت کم ہے لوگوں کی. ایگریکلچر لینڈ ہماری بہت تیزی سے ختم ہو رہی ہے. یہ پچھلے 200-250-300 سال سے بہت امیر ترین خطہ رہا ہے. لیکن اب یہاں پہ ہماری پاپولیشن جو ہے 35 لاکھ 33.5 ملین سے کراس کر گئی اس ڈسٹرکٹ کی. ہمارے کوئی دوسرے سورسز ہم جنریٹ نہیں کر سکے. اگر ہم نے جنریٹ کرنے ہیں تو جس طرح آپ نے کہا، اس کے ساتھ ساتھ میں نے جس طرح پہلے کہا کہ ہم اکنامک زون کے لیے انشاءاللہ تعالیٰ اللہ کی ذات کرم کرے گی. زرعی زمین تباہ کرتے جا رہے ہیں، تو گرین ایریا مارک کر دیں، اس کو گرے نہ ہونے دیں انشاءاللہ تعالیٰ. وہ ہم آلریڈی مارک کر چکے ہیں پچھلے 6 ماہ میں. اب اس سے باہر جو ہم نے جو لمٹ مارک کر لی ہے نا، اس کے باہر انشاءاللہ تعالیٰ کالونیاں نہیں بنیں گے. ہائی رائز بلڈنگ کی طرف جائیں گے، نئی کالونیاں نہیں بنیں گی انشاءاللہ. 8 فروری کو کون سی پارٹی جیتے گی؟ انشاءاللہ تعالیٰ پاکستان مسلم لیگ نون. تو وزیر اعظم کون بنے گا؟ میری تو خواہش ہے کہ میاں نواز شریف. اور اگر آپ کی خواہش پوری نہیں ہوتی تو کولیشن بھی تو ہو سکتی ہے. پھر جو اللہ کی ذات کو منظور ہوا.